बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन इला क़याम यौमिद्दीन। हमारी इस गुफ्तगू का उन्वान है कि जनाब उमर के दो फर्जंदान यानी जनाब अब्दुल्लाह इब्न उमर और उबैदुल्लाह इब्न उमर, इन दोनों ने मौला अमीरुल मोमिनीन सिद्दीक़ अकबर फारूक़ हाज़िल उम्मत बिही युफ़र्रिक़ु बैनल हक़्क़ि वल बातिल यासूबुद्दीन अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब की बैत नहीं की। उबैदुल्लाह इब्न उमर मौला अमीरुल मोमिनीन के मुकाबले में मुआविया की जानिब से जंग सिफ़ीन में आए और मारे गए, और अब्दुल्लाह इब्न उमर ने मौला अमीरुल मोमिनीन की बैत नहीं की और यहाँ तक के बाद में यजीद की बैत की, और फिर यजीद के बाद अब्दुल मलिक इब्न मरवान की बैत की, और उस बैत के लिए ये मौसूफ हज्जाज बिन यूसुफ के पास गए और वो उस वक्त सो रहा था और उसने अपना पाँव निकाल कर बाहर कर दिया कि इस पर बैत कर लो। असल सवाल ये है कि इन लोगों को अगर इस्लाम समझा जाए और इस्लामी अहकाम का सोर्स और मसदर समझा जाए और ये कहा जाए क्योंकि ये काम अब्दुल्लाह इब्न उमर ने किया था लिहाजा जायज़ है और ये काम अब्दुल्लाह इब्न उमर ने मना किया था लिहाजा नाजायज़ है, तो यहाँ पर हम सवाल करेंगे कि अब्दुल्लाह इब्न उमर मौला अमीरुल मोमिनीन को ना माने तो इससे फिर ये मौजू निकालना चाहिए और ये नतीजा निकालना चाहिए कि खलीफा की बैत न करना और खुलफाए राशिदीन में से किसी को ना मानना दीनदार होने की अलामत नहीं है। और न फ़कत ये कि मानना ज़रूरी नहीं है बल्कि अगर इनसे जंग की जाए, इनकी मुखालफत की जाए, इन पे लानतें भेजी जाएं जैसा कि मुआविया की फौज वाले करते थे, और मुआविया की फौज ही का एक फर्द उबैदुल्लाह इब्न उमर था और वो मौला अमीरुल मोमिनीन के यानी खलीफा के मुकाबले में आया और इसके बाद भी वो रजी अल्लाह है। तो अगर इनके अमल से नताइज निकाले जाएं तो कहा जाएगा कि खुलफा को मानना भी वाजिब नहीं है, उनसे जंग भी जायज़ है और उन पर लान करना और उन्हें गालियां देना भी जायज़ है, वो कि हम ऐसा काम नहीं करते, लेकिन जब इनको आइडियल माना जाएगा तो ये नतीजे निकलेंगे। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि हजरत आयशा को आइडियल माना जाएगा तो कहा जाएगा कि खलीफा के कत्ल का हुक्म देना भी जायज़ है उनके नज़दीक क्योंकि हजरत उस्मान के कत्ल का उन्होंने हुक्म दिया। एक मुसलमान को यहूदी से निस्बत देना भी जायज़ है क्योंकि वो हजरत उस्मान को एक यहूदी लंबी दाढ़ी वाले नासल से निस्बत देती थी और फरमाती थी उक़्तुलू नासल फ़क़त कफ़रा, कि इस लंबी दाढ़ी वाली यहूदी को कत्ल कर दो ये काफिर हो गया। फिर वो मौला अमीरुल मोमिनीन के मुकाबले में आई, बसरा का बैतुल माल लूटा और जो उनके गवर्नर थे मौला अमीरुल मोमिनीन के जनाब उस्मान बिन हुनैफ, उनको पिटवाया, उनके सर के बाल, दाढ़ी के बाल, मूँछों के बाल, पलकों भवों के बाल, हत्ता पलकों के बाल मुचवा दिए। तो क्या ये सारे काम फिर जायज़ हो जाएंगे क्योंकि उनकी सुपरविजन में ये सारे काम हुए? तो असल मौजू ये है कि इन दो अफराद के इन कामों को हम बयान करें और ये बताएं कि ये लोग दीन का सोर्स नहीं है। दीन का असल सोर्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जिनको हिज़यान की और हजर की यानी बकवास की निस्बत देकर उनके कौल को छुटलाया गया और यहीं से इस्लाम में एक फ़िरका बना रसूल और आले रसूल के खिलाफ। बस फ़िरका वारियत वहां से शुरू हुई कि जब रसूल के कौल को हजर, हिज़यान और बकवास कहा गया। और फिर हम देखते हैं उसका नतीजा ये निकला कि अशरफुल अंबिया ने अपनी आल के एहतराम का जो हुक्म दिया था, तो जाहिर है जब उनकी जिंदगी में उन्हीं के एहतराम को खत्म कर दिया गया तो उनके बाद उनकी आल का क्यों एहतराम होता, उनके वालिदैन का क्यों एहतराम होता, उनके चचा का क्यों एहतराम होता, उनके नवासों का क्यों एहतराम होता, क्यों ना उन्हें कत्ल किया जाता, उनके नवासियों को फिर क्यों ना असीर किया जाता, और वो सब कुछ हुआ। और इन तमाम मसाइब का दारो मदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में जो लोग आते थे उनकी जिंदगी में और उनकी जिंदगी के बाद वो लोग करार पाएंगे। अब्दुल्लाह इब्न उमर ने मौला अमीरुल मोमिनीन की बैत नहीं की। इस मौजू को सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं अल बिदायतो वन निहाया अल जुज़्उ साबि यानी 7वीं जिल्द, सफ़ा नंबर है 218 और यहाँ पर मौजू है वक़ाल अल वाक़िदिय्यु बायअन नास अलियन बिल मदीना, कि लोगों ने अली की बैत की मदीने में वतरब्बज़ा सबअतु नफ़र वलम युबायउ मिनहुम इब्न उमर, और 7 लोगों ने बैत नहीं की, उनमें से जो सबसे पहला नाम है वो इब्न उमर का है। बाद में साद इब्न अबी वक्कास, सुहैब, ज़ैद बिन साबित, मोहम्मद बिन अबी मुस्लिमा, सलमा बिन सलामा बिन रक्श, उसामा बिन ज़ैद। अब आपके सामने तारीख़ इब्न कसीर का उर्दू तर्जुमा है जिल्द नंबर 7 और सफ़ा नंबर है 300, और यहाँ पर अगर आप देखें तो बड़ी अजीबो गरीब हरकत की है मुतरजिम ने, और वाक़िदी का बयान है कि लोगों ने मदीने में हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की बैत की और 7 आदमी रुके रहे, उन्होंने बैत नहीं की, जिनमें हजरत साद इब्न अबी वक्कास, तो 6 नाम इन्होंने ले दिए। जो सबसे पहला नाम था अब्दुल्लाह इब्न उमर का वो यहाँ से हटा दिया ताकि उर्दू पढ़ने वाले ये ना जान सकें कि उनका क्या किरदार था चौथे खलीफा के मुकाबले। ग्रीन से हमने बाद में हाईलाइट कर दिया है और हमारे इल्म के
کے مطابق انصار میں سے کسی شخص نے بیعت سے تخلف نہیں کیا۔ اب اگلا موضوع یہ ہے کہ یہی شخص یعنی عبداللہ ابن عمر یزید کی بیعت بھی کرتے ہیں، اور نہ فقط یزید کی بیعت، جب یزید کی مخالفت میں مدینے والے اڑ جاتے ہیں، اور مدینے والوں میں جو اہم ترین افراد تھے یزید کے مقابلے میں وہ تھے ایک عبداللہ بن مطیع، اور یہ موصوف عبداللہ بن مطیع کے پاس جاتے ہیں اور یزید کی بیعت کی جانب توجہ دلاتے ہیں اور بیعت توڑنے سے منع کرنے کے لیے مختلف موضوعات کو بیان کرتے ہیں۔ کون سا یزید کہ جس کی فوج مدینے میں اس وقت قتل عام کر رہی تھی؟ ممکن ہے کوئی کہے کہ یہ جو انہوں نے کہا جان کے خوف سے یعنی تقیہ کے عالم میں کہا، تو اس پر بھی اعتراض ہوگا اور سوال ہوگا کہ پھر اسے کلیئر کرنا چاہیے تھا، لیکن وہاں پر یہ نہیں کہہ رہے تھے کہ دیکھو جان کا خوف ہے بیعت کر لو، بلکہ وہاں پر ایک حدیث سنا رہے تھے۔ اب مدینے میں کیا ہوا تو یہ آپ کو بتاتے ہیں، اور پھر ان حالات کو جاننے کے بعد آپ دیکھیں کہ صحیح مسلم اور صحیح بخاری کے بقول عبداللہ ابن عمر کا کیا کردار تھا یزید کی ظالم فوج کے لیے، کس طرح سے مسلمانوں کو رام کر رہے، اور انہی کے نظریات پھر ہمارے برادران اہل سنت کی کلامی کتابوں میں امامت اور خلافت کے موضوع میں بیان ہوتے ہیں کہ جیسا بھی حاکم ہو اس کی اطاعت کرو، اور وہ ہم آخر میں بیان کریں گے۔ اب کیا ہوا مدینے میں، تو تاریخ ابن کثیر البدایہ والنہایہ جلد نمبر 8 آپ کے سامنے ہے، اور صفحہ نمبر ہے 281۔ تو 281 میں ہے اس فوج نے کیا کیا، انہوں نے عورتوں سے زناکاری کی۔ کہتے ہیں کہ ان ایام میں خاوند کے بغیر 1000 عورتوں کو حمل ہو گیا، واللہ اعلم۔ المدائنی نے بحوالہ ابی قرہ بیان کیا ہے کہ ہشام بن حسان نے بیان کیا کہ مارکہ حرہ کے بعد اہل مدینہ کی 1000 عورتوں نے خاوند کے بغیر بچوں کو جنم دیا، یعنی پری پلان کواری لڑکیوں۔ آپ دیکھیں دونوں روایتوں میں خاوند کے بغیر، یعنی کواری لڑکیوں کی عزتوں کو خصوصاً لوٹا گیا مدینے والوں کو سزا دینے کے لیے، کیونکہ یزید ملعون نے کہا تھا کہ اگر یہ بیعت کر لیتے ہیں تو صحیح ہے، ورنہ پھر جو چاہے کرو۔ عیناً یہی حکم جناب ابوبکر نے خالد بن ولید کو دیا تھا کہ جاؤ اور یمن والوں سے زکوٰۃ مانگو، اور اگر وہ زکوٰۃ نہ دیں تو انہیں قتل کرو، جلا دو، اور جو چاہے کرو۔ اسی حکم کا نتیجہ تھا کہ خالد بن ولید نے اپنی فوج کے ذریعے سے حملہ کیا، اصحاب کو قتل کیا، جن میں سر فہرست جناب حضرت مالک ابن نویرہ تھے، انہیں قتل کیا۔ ان افراد کے سروں کو، کہ جن میں اصحاب بھی شامل تھے، سر فہرست جناب حضرت مالک ابن نویرہ، ان کے سروں کو کاٹا، اس پر باقاعدہ اینٹوں کے طور پر استعمال کر کے کھانا پکایا گیا، اور خواتین کی عزتوں کو لوٹا گیا، خصوصاً صحابی رسول حضرت مالک ابن نویرہ کی زوجہ ام تمیم کی۔ عیناً یہی حکم یزید نے اپنے اس جرنل کو دیا کہ مدینے میں جاؤ اور بیعت طلب کرو، اور اگر وہ نہ دیں تو پھر جو چاہے کرو۔ تو نتیجہ کیا ہوا کہ قتل عام بھی ہوا، اور سزا کے طور پر 1000 سے زیادہ کواری لڑکیوں کی خصوصاً عزتوں کو لوٹا گیا۔ اب تاریخ طبری جلد نمبر 4 اور صفحہ نمبر 265 آپ کے سامنے، خانہ کعبہ پر سنگباری، باقاعدہ منجنیق کے ذریعے سے خانہ کعبہ پر حملہ کیا گیا، کیونکہ عبداللہ ابن زبیر نے محاصرہ کیا ہوا تھا اور وہ اندر تھا۔ ربیع الاول 64 کی 3 تاریخ روز شنبہ ان لوگوں نے خانہ کعبہ پر منجنیق سے پتھر برسائے اور آگ لگا دی۔ اب یہ سب کچھ ہو رہا تھا مدینے میں۔ اگر یہاں پر یہ کہتے عبداللہ ابن عمر کہ بھئی جان کا خوف ہے، اپنی جان بچاؤ، تو کوئی بات نہیں تھی۔ تو یہاں پر صحیح بخاری آپ کے سامنے ہے، جلد نمبر 8 اور حدیث نمبر ہے 7111 اور صفحہ نمبر ہے 359 اور 360۔ جب اہل مدینہ نے یزید بن معاویہ کی بیعت سے انکار کیا تو عبداللہ بن عمر نے اپنے خادموں اور لڑکوں کو جمع کیا اور کہا، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، آپ نے فرمایا کہ ہر غدر کرنے والے کے لیے قیامت کے دن ایک جھنڈا گاڑا جائے گا، اور ہم نے، اب یہ بتا رہے ہیں غدر کرنے یعنی مخالفت کرنے والے لوگوں کے لیے ایک جھنڈا گاڑا جائے گا۔ اب یہ بتا رہے ہیں اور ہم نے اس شخص، یعنی عبداللہ ابن عمر کہہ رہے ہیں، ہم نے اس شخص، بریکٹ میں ہے، یزید کی بیعت اللہ اور اس کے رسول کے نام پر کی ہے، اور میرے علم میں کوئی عذر اس سے بڑھ کر نہیں ہے کہ کسی شخص سے اللہ اور اس کے رسول کے نام پر بیعت کی جائے اور پھر اس سے جنگ کی جائے۔ یعنی کہہ رہے ہیں کہ میں نے اللہ اور رسول کے نام پر اس سے بیعت کی ہے، اور اس سے زیادہ کوئی عذر نہیں ہے، یعنی ہم اس کے خلاف نہ کھڑے ہوں کیونکہ اللہ رسول کے نام پر ہم نے بیعت کی ہے۔ دیکھو مدینے والوں، تم میں سے جو کوئی یزید کی بیعت کو توڑے اور دوسرے کسی سے بیعت کرے تو مجھ میں اور اس میں کوئی تعلق نہیں رہا، میں اس سے الگ ہوں۔
ہوں. یعنی یہاں پر یہ پوری سپورٹ کر رہے ہیں یزید کی فوج کو اور کہہ رہے ہیں کہ جن لوگوں نے بیعت توڑی ہے اگر ان کے ساتھ ہو گئے تو پھر میرا تمہارا کوئی تعلق نہیں ہوگا. اب آپ کے سامنے ہے صحیح مسلم جلد نمبر 5 اور صفحہ نمبر 141 اور 142 کے درمیان کا اسکین نظر آ رہا ہے اور حدیث نمبر ہے 4793. نافع سے روایت ہے کہ عبداللہ بن عمر عبداللہ بن متی کے پاس آئے جب ہرہ کا واقعہ ہوا. یزید بن معاویہ کے زمانے میں اس نے مدینہ منورہ پر لشکر بھیجا اور مدینے والے ہرہ میں جو ایک مقام ہے مدینے سے ملا ہوا قتل ہوئے اور طرح طرح کے ظلم مدینے والوں پر ہوئے. یعنی یہ تو کنفرم ہے کہ مدینے والوں پر طرح طرح کے ظلم ہوئے کہ جن میں سے جو اہم ترین ظلم تھا قتل عام کے بعد وہ کیا تھا کہ 1000 سے زیادہ کنواری لڑکیوں کی یعنی بغیر خاوند کی جو غیر شادی شدہ لڑکیاں تھیں ان کی عزتوں کو لوٹا. عبداللہ بن متی نے کہا ابو عبد الرحمن یہ کنیت ہے عبداللہ بن عمر کی کے لیے توشک بچھاؤ. انہوں نے کہا اس لیے نہیں آیا کہ بیٹھوں بلکہ ایک حدیث تجھ کو سنانے کے لیے آیا ہوں جو میں نے رسول اللہ سے سنی ہے. آپ فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنا ہاتھ نکال لے اطاعت سے وہ قیامت کے دن خدا سے ملے گا اور کوئی دلیل اس کے پاس نہ ہوگی. اور جو شخص مر جاوے اور کسی سے اس نے بیعت نہ کی ہو تو اس کی موت جاہلیت کی سی ہوگی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یزید نے امام حسین کو شہید کر دیا، رسول کی نواسیوں کو اسیر کر دیا، مدینے میں یہ شخص قتل عام کر رہا ہے اور عبداللہ ابن عمر آ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی شخص اگر بیعت توڑے تو وہ قیامت کے دن خدا سے ملے گا اور اس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوگی. اور کیا ہوگا؟ حدیث کیا سنا رہے ہیں؟ من ماتا ولیس فی عنقہ بیعت مات میتۃ جاہلیہ، کہ جو مرا اس عالم میں کہ اس کے گلے میں کسی کی بیعت نہ ہو وہ جہالت کی موت مر. یعنی مسلمان جو یزید کے خلاف اٹھے ہیں انہیں یہ موصوف کہہ رہے ہیں کہ آپ جو یزید کی بیعت توڑ رہے ہیں اس فاسق اور فاجر کی، آپ جہالت کی موت مریں گے. یہ وہ نظریات ہیں کہ جن کی وجہ سے برادران اہل سنت میں فاسق اور فاجر اور زانی اور شرابی اور ہر قسم کے مجرم کو خلیفہ اور امام بنایا جا سکتا ہے اور اگر وہ بن جائے تو پھر اس کو ہٹایا بھی نہیں جا سکتا ان نظریات کی بنیاد پر. اب آپ کے سامنے ہے تاریخ طبری جلد نمبر 3 اور صفحہ نمبر ہے 344. اب یہاں پر نظر آ رہی ہے ایک بیعت کہ جو معاویہ نے ایک سو کالڈ اپنے ایک صحابی کو جس کا نام تھا بسر بن ارطات اسے بھیجا تھا مدینے میں قتل عام کے لیے. اور اس وقت جناب حضرت ام سلمہ کے پاس گئے جناب حضرت جابر بن عبداللہ انصاری. تو اگلے پیراگراف میں اگر آپ دیکھیں کہ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری ام المؤمنین زوجہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس گئے اور ان سے عرض کیا اے ام المؤمنین آپ کی کیا رائے ہے؟ مجھے ڈر ہے کہ مجھے قتل کر دیا جائے گا اور یہ ظاہر ہے کہ یہ گمراہی کی بیعت ہے. حضرت ام سلمہ نے فرمایا میری رائے تو یہ ہے کہ تم اس کی بیعت کر لو. میں نے اپنے بیٹے عمر کو بھی اس کی بیعت کا حکم دیا ہے. میں نے اپنے داماد عبداللہ ابن زمعہ کو بھی اس کی بیعت کا حکم دیا ہے. یعنی معاویہ نے جب مدینے میں چڑھائی کی اور اپنا ایک جلاد بھیجا کہ جو صحابی تھا اس کا نام تھا بسر بن ارطات اور اس کے بارے میں تفصیل سے ڈسکشن کر چکے ہیں، تو اس وقت ام المؤمنین نے بھی اپنے بیٹے اور داماد سے جان کے خوف کی وجہ سے کہا کہ بیعت کر لو اور حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری سے بھی کہا کہ تم بیعت کر لو، گو کہ یہ بیعت گمراہی کی بیعت. تو یہاں پہ تو کہا جا سکتا ہے کہ تقیہ والی بیعت ہے اور عموماً اس زمانے میں ظاہر ہے کہ عالم اسلام اس دور سے گزر رہا تھا کہ قتل عام تھا اور جب چاہے جس کو چاہے مار دیا، ظلم کا بازار گرم تھا. رحمت للعالمین کا اسلام بدل کے رحمت کے بجائے زحمت بن چکا تھا، جس طرح سے آج رحمت للعالمین کے اسلام کو دہشت گردی کے ذریعے سے بدنام کیا جا رہا ہے. تو ایک جانب عبداللہ ابن عمر کا وہ قول ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بیعت نہ توڑو اور یہاں پر حضرت ام المؤمنین ام سلمہ فرما رہی ہیں جان بچانے کے لیے بیعت کر لو تو چلو کوئی بات نہیں، یہ وہ حکم ہے، اسے کہتے ہیں تقیہ. تو یہ تو بالکل ایک عقلی سی بات ہے. اب ظاہر ہے کہ یہ شخص اتنا جلاد تھا بسر بن ارطات کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مولا امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام کے سگے چچا عباس ابن عبد المطلب کے بیٹے عبید اللہ ابن عباس کے 2 کمسن بچوں کو اس شخص نے ماں کے سامنے ذبح کر دیا اور یہ پورا واقعہ تفصیل سے موجود ہے صفحہ نمبر 345 پر. اب یہی عبداللہ ابن عمر کے جس نے مولا امیر المومنین کی بیعت نہیں کی اور پھر یزید کی بیعت کی، یزید کی بیعت توڑنے سے منع بھی کیا اور عبداللہ ابن متی سے کہا کہ قیامت کے دن تمہارے پاس کوئی عذر نہیں ہوگا کیونکہ ہم نے بیعت کی ہے یزید کی اللہ اور رسول کے نام پر. لیکن دوسری جانب جب حکومت حاصل کر لی عبداللہ ابن زبیر کے قتل کے بعد
पूरी हुकूमत हासिल कर ली अब्दुल मलिक इब्न मरवान ने, और उसने अपना गवर्नर मदीने में भेजा हज्जाज बिन यूसुफ को बनाकर। तो अब यही अब्दुल्ला इब्न उमर एक रात भी बगैर बैत के सोने को तैयार नहीं है। मौला अमीरुल मोमिनीन की बैत नहीं की, यजीद की कर ली, यजीद के गवर्नर की भी कर ली। अब्दुल मलिक इब्न मरवान के गवर्नर के बैत की तो किस आलम में? शरह नहजुल बलागा में बयान हो रहा है, जिल्द नंबर 13 और सफ़ा नंबर है 145 के फ़इन्नहु इम्तनअ मिन बैत अली अलैहिस्सलाम, यानी अब्दुल्ला इब्न उमर ने बैत नहीं की अली अलैहिस्सलाम की, लेकिन क्या किया? रात की तारीकी में जाके दरवाजा खटखटाता है हज्जाज बिन यूसुफ का। किस लिए? लियुबाया अब्दुल मलिक, ताकि अब्दुल मलिक इब्न मरवान की बैत करे, ताकि एक रात भी इस आलम में ना सोए कि इमाम न हो। इमाम अली इब्न अबी तालिब की बैत नहीं की, यहाँ पर ख्याल नहीं आया कि एक रात भी मैं बगैर इमाम के कैसे सो गया, लेकिन अब्दुल इब्न मलिक इब्न मरवान की बैत के लिए हज्जाज को जाके रात की तारीकी में उठाया, क्योंकि जहन में क्या था कि जी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है मन माता वला इमाम लहू माता मीततन जाहिलिया। आखिर में क्या किया हज्जाज ने? अन अखरज रजुलहु मिनल फराश, कि उसने पाँव निकाला अपना बिस्तर में से और कहा कि इस पे पाँव पर हाथ रखकर बैत कर लो। अब आपके सामने किताब है अल-एतिसाम, जिल्द नंबर 3, और यहाँ पर सफ़ा नंबर 46 में ये वाला मौजू है। तफसील से अलबत्ता हम बयान कर चुके हैं कि फासिक व फाजिर व ज़ानी व शराबी की इमामत और खिलाफत कुतुब अहले सुन्नत में और बरादरान अहले सुन्नत के उलमा के नज़दीक। अवाम अलग हैं, बहुत ही मासूम हैं, सब हमारे भाई हैं, इनके उलमा बिल्कुल अलग हैं, और ये हमारी जिम्मेदारी है कि उनके उलमा के नज़रियात से हम पब्लिक को आशना करें। कि यहाँ पर इमाम मालिक ने जो इस्तदलाल किया किसी फासिक की बैत करने के लिए, वो किससे किया? क़द बाया इब्न उमर अब्दुल मलिक इब्न मरवान बिस्सैफ अख़ज़ल मुल्क, के तलवार के जरिए से उसने हुकूमत हासिल की, और अब्दुल मलिक इब्न मरवान की बैत की किसने? इब्न उमर ने। यानी इब्न उमर ने बैत कर ली तो ये दीन हो गया कि दीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान और अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम। क्योंकि इब्न उमर अगर दीन माना जाएगा तो फिर इब्न उमर ने तो मौला अली की भी बैत नहीं की, इसका मतलब है मौला अली की बैत भी ज़रूरी नहीं है। जब उनकी ज़रूरी नहीं है तो बाकी खुलफा की भी ज़रूरी नहीं है। और फिर इब्न उमर ही के भाई यानी अब्दुल्ला इब्न उमर के भाई उबैदुल्लाह इब्न उमर ने तो मौला अली से जंग की, फिर माविया ने भी जंग की, हज़रत आयशा ने भी जंग की, इसका मतलब है खुलफा से जंग भी जायज़ है और फिर उनको बुरा कहना भी जायज़ है। अब आपके सामने तारीख़ इस्लाम व वफ़ायात व मशाहिरुल आलाम, जिल्द नंबर है 3, और यहाँ पर यही वाला मौजू है जो तफसील में पहले डिस्कस कर चुके हैं कि अबू लुअलु के जो कातिल था जनाब उमर का, इसे कत्ल किया उनके बेटे उबैदुल्लाह इब्न उमर ने, और साथ ही उनकी कमसिन साहबजादी को भी कत्ल किया कि जो मुसलमान। और फिर ये मौसूफ भाग गए शाम, जनाब उस्मान के ज़माने तक तो रहे, लेकिन जैसे ही मौला अमीरुल मोमिनीन को खिलाफत मिली तो ये शख्स भाग गया शाम, और आगे आगे ये शख्स मौला अमीरुल मोमिनीन के मुकाबले में था मुआविया की फौज में, और फिर उसी फौज में ये शख्स मारा गया। वकाना मुक़द्दम जैश मुआविया यौम सिफ़ीन फ़क़ुतिला यौम आइज़, ये शख्स शाम भाग गया था और उसके बाद मुआविया की जैश फौज के मुक़द्दमे में था, बिल्कुल शुरू में था, और वहीं पर ये मारा गया। और ऐनन यही वाला मौजू है तुहफ़तुल लतीफ़िया 232 में, और अल खुलफ़ा राशिदून मिन तारीख़ इस्लाम में भी यही वाला मौजू है, सफ़ा नंबर 221 में, कि उबैदुल्लाह इब्न उमर ने अबू लुलू की बेटी को मारा। उसके बाद ये मौसूफ शाम भाग गए, हारिमन मिन्हु इला शाम, और काना मुक़द्दमा जैश मुआविया, और फिर ये मुआविया की फौज के मुक़द्दम में थे, यानी बिल्कुल शुरू में थे, यौम सिफ़ीन में। फ़क़ुतिला यौमइज़िन, उसी दिन ये शख्स मारा गया। अब हम यहाँ बताना चाहते हैं कि इस्लाम हज़रत आदम से लेकर हज़रत ख़ातम तक है। हज़रत ख़ातम ने इरशाद फरमाया जब दुनिया से जा रहे थे, और बार बार इस जाने तवज्जो दिलाई, इन्नी तारिकुम फ़ीकुम सक़लैन किताबल्लाहि व इतरत अहले बैती मा इन तमस्सक्तुम बिहिमा लन तज़िल्लु अबदा हत्ता यरिदा अलैयल हौज़। लेकिन जब रसूल की ज़िंदगी में रसूल के कौल ही को हजर, हिज़यान और बकवास कह दिया गया, तो नतीजा ये निकला कि कुरान की तालीमात की भी तावीलात की गई, अहले बैत की मुखालफत की गई, अहले बैत पर जुल्म किया गया, और इस किस्म के अफराद के गलत रवैयों को और आमाल को शरीयत का मंबा, मज़दर या सोर्स बना दिया। दुआ है कि खुदावंद तबारक व तआला हम सबको अपनी अपने रसूल, अपनी हुज्जतों, खुसूसन इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की मार्फत और इताअत की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन।